टी आई का एहतजाजी धरना हुआ और उसके बाद जो सोशल मीडिया पर एक प्रोपेगेंडा जारी है जिसमें मुख्तलिफ तस्वीर शेयर की जा रही हैं, जो अक्सरियत तस्वीरें या तो जाली हैं या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाकर पेश की गई हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैसल हकीम और मेरे साथ मौजूद है जावेद सुमरो। आज के वीलाग में हम बात करेंगे जो पीटीआई का एहतजाजी धरना हुआ और उसके बाद जो सोशल मीडिया पर एक प्रोपेगेंडा जारी है जिसमें मुख्तलिफ तस्वीर शेयर की जा रही हैं, उनमें से जो अक्सरियत तस्वीरें या तो जाली हैं या वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाकर इस तरह पेश की गई हैं जैसे इस्लामाबाद में कोई बड़े पैमाने पर जुल्म व तशद्दुद हुआ और उसकी वजह से जो पीटीआई का एहतजाज था उसको ज़बरदस्ती ख़त्म कराया गया है। हालांकि सूरत हाल इससे बरक्स है और इस हवाले से जो बैन अवी मीडिया है उसने भी बड़ी सारे जो हक़ाइक़ हैं वो शेयर किए हैं और उसने बताया है कि इनमें से अक्सरियत तस्वीरें जो हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई गई हैं। अब इसके बावजूद कि जब वो एहतजाज ख़त्म हो गया, उसके बाद हालात नॉर्मल हो गए, इस तरह का प्रोपेगेंडा पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ क्यों किया जा रहा है, यही हमारा आज का मौजू है। तो चलते हैं जावेद सुमरो की तरफ। जावेद सुमरो, बताइएगा, एहतजाज तो ख़त्म हो गया लेकिन एक भूचाल है, एक प्रोपेगेंडे का पूरा प्लान्ड सिस्टम चल रहा है और उसमें जो है कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तानी इदारों को बदनाम किया जाए, पाकिस्तान जो है उसको बदनाम किया जाए। कि ऐसा क्यों हो रहा है, हालांकि उसमें बहुत सारे पाकिस्तानी जाने या अनजाने दोनों तरीकों से उसमें शरीक हो रहे हैं। देखें, मैं तो शुरू दिन से यही कहता आ रहा हूँ। शुरू दिन से कहने का लफ्ज़ इस्तेमाल करने का मकसद ये है कि जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी जमात बनी, उन्होंने सोशल मीडिया का इस्तेमाल पाकिस्तान में सबसे पहले बतौर सियासी जमात शुरू किया और यही एक वजह है जिसकी वजह से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इसमें कोई शक नहीं कि मकबूलियत बढ़ी, हुकूमत भी बनाई। अब वो एक अलग बात है कि वो हुकूमत चला सके या न चला सके, वो हमारा आज का मौजू नहीं है। और इसी सोशल मीडिया को उन्होंने टूल बना के, हथियार बना के इन्होंने हुकूमत की। फिर हुकूमत में भी अगर आपको उनके वो दिन याद हों, उस वक़्त भी ऐसी मैनिपुलेशन होती थी कि अल्लाह खैर करे। मुझे याद आ रहा है कि एक बार जो है इमरान खान साहब बतौर वज़ीर आज़म डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में यहाँ एफेड में उन्होंने पेश होना था। खैर वो बतौर वज़ीर आज़म पेश तो नहीं होने था लेकिन ऑनलाइन वो पेश हुए थे। आखिर में जब हमारे पास खबर आई तो उसके अंदर आखिर में लिखा हुआ था कि वज़ीर आज़म ऑनलाइन पेश हुए, जबकि खबर वही थी। इस किस्म की जो बातें हैं सोशल मीडिया के ऊपर, ये आज से नहीं, सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शुरू दिन से करती आ रही है। अब ये धरना नहीं था, बेसिकली ये एहतजाज था और एहतजाज भी वो था जिसने पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात हैं, पार्टी के अंदर जो दरारें हैं, जिनकी जड़ें पहले शायद कमज़ोर थीं और इस एहतजाज के बाद वो जड़ें जो है और ज़्यादा मजबूत हो गई हैं और गहरी हो गई हैं। तो इस सिलसिले में भी जब उन्होंने देखा कि हम लोग सारे यहाँ पर पसपा होकर भाग चुके हैं, तो ज़ाहिर है अपने सियासी कारकुन को, जो ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा का गयूर अवाम है, वहाँ के लोग जो उनका बहुत ज़्यादा साथ देते हैं, उस गयूर अवाम को उन्होंने जवाब तो देना है। अब बाकी तो सारे बिलों में छुप गए, वहाँ कोई अवाम के सामने पेश हो नहीं रहा। तो अब यही बयानिया, क्योंकि सोशल मीडिया उनके पास सबसे बड़ा हथियार है, तो उसमें ऐसी तस्वीरें यूज़ की हैं। आज भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अताउल्लाह तारड़ साहब ने भी जो है इस हवाले से बात की है कि पुरानी तस्वीरें गज़ा, फ़लस्तीन और इसके अलावा लेबनान के अंदर जो इसराइल की जारियत है हमारे मुसलमान बहन भाइयों के ख़िलाफ़, वो जो तस्वीरें वहाँ पे हमारे उस जुल्म जबर के हवाले से वहाँ पे सोशल मीडिया ने अपलोड की दुनिया को बताने के लिए, इन्होंने उसमें थोड़ी सी चेंजिंग करके, एडिटिंग करके उसको ऐसा बना के पेश किया कि शायद जो चाइना चौक पर पता नहीं क्या हो गया था। हाँ, हुआ था ऑपरेशन, मैं भी मानता हूँ हुआ था, बतौर सहाफ़ी मैंने भी देखा। वो इसलिए हुआ था कि जी इनको यहाँ पे बैठने नहीं देना, आप यहाँ से चले जाएं। कई बार इनको कहा गया कि जी आप इधर मत आएं, लेकिन ये इधर आना चाहते थे। जब आप एक हुकूमत की रिट को रियासत को चैलेंज चैलेंज करेंगे, करते हैं। यस, रियासत को चैलेंज करेंगे, तो भाई रियासत तो फिर जाहिर है उसका कोई ना कोई नेमुल बदल तो बनाएगी। फिर जाहिर है उन्होंने वहाँ पे टीयर गैस भी इस्तेमाल की, हुई, सबको पता है, और सब कुछ हुआ। फिर जाहिर है डिस्पर्स तो करना था कारकुनों को। हाँ, उसमें ये जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं वो मेरी नज़र में इसलिए गैर ज़रूरी हैं। टीयर गैस हुई इस्तेमाल, कारकुनों को भगाया गया, सब कुछ हुआ, लेकिन इस किस्म की तस्वीर सामने लाने का मकसद सिर्फ ये है कि हुकूमत को कमज़ोर सामने किया लाने जाए। का नहीं,
जाली तौर पर बनाने का। जाली तौर पर बनाई गई, आपकी बात दुरुस्त है, जाली तौर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए बनाई गई जो तस्वीर हैं, उनका मकसद यही है कि हुकूमत के खिलाफ लोगों के जहनों में, रियासत के खिलाफ, रियासती इदारों के खिलाफ, पाकिस्तान के गयूर अवाम के जहनों के अंदर ये यार चीजें मैं तो डालना कि वो हैरान गलत हूँ, ऐसे ऐसे बड़े बड़े नाम, ऐसे ऐसे बड़े बड़े यूट्यूबर, साफी जो अपने आप को कहलाते हैं, वो भी इस प्रोपेगेंडे का हिस्सा बन गए हैं। आपने देखा एक जो ब्लू एरिया की तस्वीर, जो ब्लू एरिया की सड़क है ही नहीं सिरे से, उसको भी इस तरह पेश किया गया, खून में लथपथ दिखा के, क्या जो है वो साबित करना चाहते हैं आप? यही बात है कि पाकिस्तानी अवाम जो पहले हमारे अपने इदारों के साथ, अपनी सियासी जमातों के साथ, अपने कायदीन के साथ मोहब्बत करती है, उनके खिलाफ उनको उकसाना था। जिसको अंदाज़ा नहीं कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई गई तस्वीर है, जिसको अंदाज़ा नहीं कि ये तस्वीर कहाँ की है, वो तो ज़ाहिर है एक अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन या उनके सियासी प्लेटफॉर्म से, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कोई तस्वीर शेयर होगी तो वो आगे फिर वो देख के आगे शेयर करते हुए समझते हैं कि ये हुआ है, जबकि जो हम लोग यहाँ मौजूद थे हमने कवर किया। नो डाउट ऑपरेशन हुआ है, डिस्पर्स करने के लिए ऑपरेशन हुआ है, लेकिन इतना जुल्म ज्यादती नहीं हुई जितनी ये सोशल मीडिया के ऊपर पेश करें। मकसद सिर्फ ये है कि हम जो बाकी पाकिस्तान के गयूर अवाम है उनके जहनों में इदारों के खिलाफ लेकिन बगावत पैदा बनेगा क्या, बनेगा क्या, मिलेगा क्या? सच सच है, नहीं झूठ नहीं झूठ नहीं है यार, भाई, सच सच है, आप झूठ झूठ इदारों है। के खिलाफ उकसाएंगे, आप अपने मुल्क के खिलाफ उकसाएंगे, आपको इस मुल्क ने क्या आपके साथ किया है? आपको इस मुल्क ने नाम दिया, आपने इस मुल्क ने आपको पहचान दी, इस मुल्क ने आपको आज़ादी दी, आज़ादी के साथ रह रहे हैं। मैं आज भी चैलेंज करता हूँ, यही चीज़ें आप किसी भी, वो जो अलमबरदार बने फिरते हैं ना बाहर, जो मगरबी दुनिया जिसको आप जो है वो कर रहे हैं कि वो बहुत वहां पे आज़ादी है, वहां पे जाके आप एक ऐसा काम करें, आप जेल से बाहर निकल के दिखा दें मुझे, फिर डिपोर्ट कर देंगे ना उनको वहां से। डिपोर्ट क्या कर देंगे? अगर आप वहां के शहरी हैं तो आप निकल नहीं चले, सकेंगे यार। आपकी बात यूपी में बिल्कुल है। देखें, जहाँ जो महज़ब ममालिक हैं, तरक्की याफ्ता ममालिक है, वहाँ तो इस किस्म की चीज़ें होंगी नहीं। अगर साबित हो गया तो फिर उसको सज़ा पक्की है, उसको सज़ा पक्की है। वहाँ पे तो किसी की कोई सियासी सिफारिश, किसी की कोई ब्यूरोक्रेटिक सिफारिश वहाँ काम नहीं आती। वहाँ अदालत का है, अदालत बेशक टाइम लेती है, लेकिन वहाँ सज़ा हो गई, नहीं नहीं, ये जो हालिया वंस मुजाहरे पनिशमेंट हुए हो थे गई। बरतानिया में, 3 दिनों में नहीं हुआ, हम्म। 3 दिनों में फैसले हुए हैं। ऐसी हमारे यहाँ भी हो रहे हैं। हमारे यहाँ भी तो देखें ना, अदालतों के अंदर मुकदमात चल रहे हैं ना, उनकी कार्रवाई चल रही है, उसके ऊपर हियरिंग्स हो रही हैं। हाँ, हियरिंग्स में आप अगर बतौर एक पार्टी उसमें इल्तवा लेते रहेंगे किसी भी तारीख पे, तो फिर अदालत ये देखती है कि चूंकि रूल ऑफ जस्टिस जो है, एक इंसाफ का तकाजा जो है, उसके मुताबिक अदालत की हर मुमकिन कोशिश होती है कि दोनों फरीकैन को मुकम्मल तौर पर सुन के मुतमईन होने के बाद फैसला दिया जाए। यहाँ पे तो ये है कि जी, जब आप अगर एक केस के अंदर पहुंचे, जज साहब मौजूद हैं, पहुंच गए, उनके वकील नहीं आते, बैठे बैठे जज साहब इंतजार करके अगली डेट दे देते हैं। और इसी तरह से अगर चले भी जाएं तो वहां पर इस किस्म की चीजें की जाती हैं कि कार्रवाई आगे चलाना मुमकिन नहीं है। तो जाहिर है, जब आप अदालत के अंदर फैसला होगा, अदालती फैसले पर अमल दरामद होगा, जैसे बाहर ममालिक में होता है। लेकिन हम लोग, हम दोनों वही उस चीज सोशल मीडिया के पहलू से हट के बात करना शुरू कर गए। लेकिन जो सोशल मीडिया पे करना है ना, वो ऐसा लेथल वेपन है सोशल मीडिया मेरी नज़र में। हाँ, आप अगर उसको पॉजिटिव इस्तेमाल करें तो वो भी उसका फ़ायदा हो सकता है, लेकिन जो ये सियासी ट्रोलिंग के लिए सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल किया जाता है, जहाँ कोई तहकीक नहीं, जहाँ कोई तहरीर नहीं, जहाँ किसी को पता नहीं कि ये अकाउंट कहाँ से चल रहा है, ठीक है, तो वो बंदा कर देता है, वो आगे शेयर टू शेयर हो जाता है। और बड़ी बात ये है कि इन सारी चीज़ों के लिए तो फिर आप लोग मेहनत भी करते हैं। क्या मेहनत करते हैं कि जी अपनी पोस्ट को बूस्ट लगाते हैं। बूस्ट कराते हैं आप, ज़ाहिर है उसमें फिर पैसे खर्च करते हैं आप। तो ये चीज़ें सिर्फ और सिर्फ इसलिए हैं फैसल साहब कि पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तानी इदारों, पाकिस्तान में सियासत जैसे बहुत बड़े लफ्ज़ और उसके किरदार से उससे परे हटाना, उसके साथ उकसाना, और ये कि यहाँ पे जो है गवर्नेंस जो सबसे पहले लानी चाहिए थी, जो आहिस्ता आहिस्ता आ रही थी, उस गवर्नेंस को ख़राब करना। जब गवर्नेंस ख़राब होगी तो फिर ज़ाहिर है सिस्टम उस तरह से नहीं चल सकेगा, लोग नुकसान में ही रहेंगे। देखिए, लोग नुकसान में रहेंगे, क्या होगा ये तो बात की बात है, लेकिन ये जो ट्रोलिंग की जाती है, मुझे अभी तक ये नहीं समझ आई। लाखों आपके फॉलोअर्स हैं,
آپ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پازیٹیو بھی کر سکتے ہیں. پھر نیگیٹو کرنے کا مقصد کیا ہے؟ آپ پروپیگنڈے سیاسی کا مقصد حصہ ہے نا، نہیں، سیاسی پروپیگنڈے مقصد کا ہے نا، حصہ کیوں بنتے ہیں پھر؟ سیاسی مقصد ہے نا، پروپیگنڈے کا دیکھیں حصہ نہیں. پروپیگنڈے کا حصہ میں اور آپ نہیں بنتے جو سمجھتے ہیں چیزوں کو. میں ان عام شہریوں کی بات کر رہا ہوں جو ایک دکان پہ بیٹھا ہے، جو ایک ٹھیلے پہ بیٹھا ہے، جو مزدوری کر رہا ہے، مزدوری کے بعد گھر آ کے تھوڑی دیر جو موبائل استعمال کرتا ہے اور اس کے بعد اس کے سامنے سوشل میڈیا کی ایسی چیزیں اپلوڈ، اس کو تو نہیں پتا درے پردہ کیا ہوا یا کہاں اسپاٹ پہ کیا چیز تھی. تو وہ بیچارہ یہ دیکھ کے واہ جی، اور سمپتیز ہی حاصل کر رہے ہیں. سمپل. حکومت کے خلاف یہ لوگوں کو کر رہے ہیں، اداروں کے خلاف یہ لوگوں کو کر رہے ہیں. مقصد چاہے ان کا جو بھی ہو، لیکن جب یہ سوشل میڈیا پہ پوسٹ کوئی بھی ہو جس میں آپ دکھاتے کسی اور دنیا کی تصویر، بتاتے آپ اسلام آباد کی سڑک ہے، تو یہ اس عام شہری کو تو نہیں کیا پتا جو ہم میرے نے سندھ کے جو ہی کے علاقے میں بیٹھا ہوگا، اس کو کیا پتا ہے کہ اسلام آباد کی سڑک یار کون یہ سی. جو پروپیگنڈے میں حصہ لے رہے ہیں، کیا انہوں نے ابھی تک سبق نہیں سیکھا کہ لیبیا میں کیا ہوا، عراق میں کیا ہوا، مصر میں کیا ہوا، کس طرح سے وہاں پہ اداروں کو کمزور کیا گیا، کس طرح سے پروپیگنڈا کیا گیا؟ ہم کیوں اس راستے پہ چل پڑے ہیں پھر؟ میں اس پہ ایک کمنٹ کروں گا، وہ یہ کہ جو دوست اس مہم کا حصہ بنتے ہیں نا، ان کو شاید میں یہ کہوں گا کہ یار، کہ جیسے یوٹیوب پیسے دیتا ہے، فیس بک مونوٹائز کرا ہے، پھر پیسے آتے ہیں، ایکس کوئی بھی سوشل مونوٹائز میڈیا کرا پیسے ہے. میں میں اس لیے نام لے رہا ہوں. ہمارے ہاں زیادہ یہ 3 چیزیں استعمال ہوتی ہیں نا. ہمارے ہاں انسٹاگرام اتنی تیزی سے استعمال نہیں ہوتی جو ہمارے پڑوسی دیش میں ہوتی ہے. تو ہمارے ہاں جو چیزیں سب سے زیادہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں وہ یہی ہیں. اس کے اوپر لوگوں کی فالوئنگ بہت زیادہ ہے. اور افسوس اس چیز کا ہوتا ہے کہ وہ صرف پوسٹ کرنے والے، اس قسم کی پوسٹ کرنے والے، اس لیے کہ جی وہاں پہ زیادہ ٹرولنگ ہوگی، زیادہ پیسے بنیں گے، وہ یہ کام کر رہے ہیں. لیکن یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ یار یہ پیسے ضرور آپ کے اکاؤنٹ میں آئیں گے، لوگ دیکھیں گے، آپ کی شیئر ہوں گی پوسٹ، آپ سب کچھ کریں گے، لیکن اس کا امپیکٹ الٹیمیٹ پاکستان کے اوپر ہے، پاکستان کی ریاست کے اوپر ہے. آپ بے شک اداروں سے نفرت کرتے پھریں، کم از کم پاکستان کے لیے تو کوئی اچھی چیز چھوڑیں. لیکن مجھے یہ بتائیں نا، یہ ادارے مضبوط ہوں گے تو پاکستان ہے. پاکستان ہے تو آپ کی پہچان ہے، پاکستان ہے تو آپ کی سیاست ہے، پاکستان ہے تو آپ کا کاروبار ہے. جب یہ ساری چیزیں بھی آپ کو پتہ ہے، یہ ساری چیزیں حقائق بھی یہی ہیں، تو پھر آپ نہیں، پاکستان کے آپ مجھ خلاف سے کیوں کیا کر رہے ہو نا؟ کہلوانا چاہتے ہیں؟ یہ کہ یہ صرف ڈالرز کمانا چاہتے ہیں جو اس قسم کی چیز کر رہے ہیں؟ لگتا تو یہی ہے پھر پھر جو صورت حال چلیں ہے. جی، کمائیں ضرور کمائیں، لیکن آپ کو پازیٹیو حق ہے طریقے سے کمانا. کمائے نا. پاکستان کی پازیٹیو چیزیں بنائیں، ڈاکیومنٹریز بنائیں، 10 منٹ کی آپ کو اچھی ڈاکیومنٹری بنائیں، پاکستان کی کسی اچھے ورثے پہ بنائیں. پاکستان میں بہت تاریخی عمارتیں موجود ہیں، پاکستان کی الگ سے یار تاریخ ہے. بہت ساری ہے، ریلیجیس ٹورزم ہے، نیچر ہے آپ کے پاس، آپ کے پالیٹکس کے علاوہ بہت ساری کرنے کی باتیں. ہم نے پالیٹکس کو کیوں ہی جو ہے وہ ایک چیز وہ بنا لی دیکھیں جی، میں نے ایک چیز آبزرو کی ہے نا، کہ جو ہمارے جو ناظرین ہیں خاص طور پہ، ان کے سامنے جب اس قسم کی لفظ آتے ہیں، ان کے تھمبنیل آتے ہیں نا، مرچ تو مسالے والے، تھمبنیل حالانکہ اس پورے وی وی لاگ لاگ کے میں اس اندر میں کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن وہ ایسے پھر آخر میں ظاہرہ میں بھی اگر دیکھوں گا اچانک ایک چیز، یار اس میں اتنا بڑا جملہ لکھا گیا ہے، دیکھوں گا جا کے سنوں، پھر جب اندر ہوتا ہے تو بندہ میرے تو کئی دوست میں نے دیکھے ہیں، ان کا ہوتا ہے کہ گولیاں چل گئیں، ٹینک آگے، ہاں، فلاں ہو گیا، اور یہ اوپر آخر ہوتا ہے، میں اور آخر میں اور وہ سارے کے سارے جو لوگ ہیں وہ صرف عمران خان کے فیلوشپ جو ہے سوشل میڈیا اکاؤنٹس میں، اس کو کیچ کر کے لیکن پیسے کیا کمانا چاہتے ہیں. اور حکومت کو ان کے خلاف ایکشن نہیں لینا چاہیے؟ لے رہی ہے نا، اور کیا چاہیے آپ کو؟ فائر وال لگ گیا، فائر وال لگ گیا آپ کا. آپ نے ان 3 دنوں میں دیکھا کہ کوئی چیز آپ کی اپلوڈ ہو رہی تھی، ڈاؤن لوڈ ہو رہی تھی؟ نہیں ہو رہی تھی. اس کا مقصد یہی ہے کہ پاکستان کے اندر آپ سوشل میڈیا کنٹرول ہے، ہونے جا رہا ہے. پہلے تو یہ لیٹر قانون لیول بنائے نا، قانون سے قانون بھی بنا رہے ہیں، قانون سازی بھی ہو رہی ہے. آپ کو دنیا کے دیگر ممالک جہاں جہاں میں گیا ہوں، وہاں پہ تو باقاعدہ طور پر جو ہے چیزیں کنٹرول کی جاتی ہیں سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ. اگر آپ میں فار ایگزامپل کسی دیار غیر میں رہتا ہوں، کسی ایسے ملک، ترقی یافتہ ملک میں آپ کے خلاف کوئی پوسٹ کر دوں، آپ مجھے عدالت لے کے جا سکتے ہیں. یار بغیر پوچھے آپ ہاں، تصویر بنا لیں، میں آپ کو عدالت لے جاؤں گا، 3 سال قید ہوگی آپ قید کو. ہوگی. پھر اس قسم کی اب یہ آہستہ آہستہ، چونکہ پہلے اندازہ نہیں تھا ہمارے حکومتی عہدیداروں کا، یہ اس حکومت کی بات نہیں کر رہا، اس سے پہلے والوں کا، انہوں نے اوپن کر دی چیزیں. اب اس میں اس کا مس یوز ہوا. اگر آپ اس کا پازیٹیو استعمال کرتے تو اس کا مس یوز نہ ہوتا، آپ کو قانون سازی نہ کرنی پڑتی. اب ظاہر ہے اس قسم کی چیز آ رہی ہے، تو مجھے تو چاہیے، میں تو چاہتا ہوں کہ حکومت اس پہ قانون سازی کرے، ادارے اس کے اوپر کنٹرول کریں
کہ یار ہر صورت میں اگر میرے فیس بک اکاؤنٹ سے، میرے ٹویٹر ایکس اکاؤنٹ سے کوئی چیز جا رہی ہے تو مانیٹر ہو. بالکل یہ چیزیں مانیٹر بھی ہونا چاہیے اور اس حوالے سے قانون سازی بھی ہونی چاہیے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس ملک کی ترقی کے لیے، اس ملک کی سالمیت کے لیے، اس کے ملک کے اداروں کے وقار کے لیے ہم اپنا کردار ادا کر رہے ہیں یا اس پراپوگنڈے کا حصہ بن رہے ہیں؟ دونوں راستے ہمارے پاس موجود ہیں. ہم نے اس ملک کی ترقی کا راستہ اپنانا ہے، اس ملک کی خوشحالی کا اپنانا ہے، امن کا اپنانا ہے، یا اس پراپوگنڈے کا حصہ بننا ہے جو ملک کے خلاف اس وقت تیزی سے جاری ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ اس ملک کو اور اس ملک کے اداروں کو بدنام کیا جائے اور یہاں پر ایک افراتفری کی جو صورتحال ہے وہ پیدا کی جا سکے. یقیناً بطور پاکستانی ہم سب محب وطن ہیں، جانے یا انجانے میں کوئی غلطی ضرور ہو سکتی ہے، لیکن ہمیں چاہیے کہ اس ملک کی ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے ہم اپنا کردار حصہ ڈالیں. مثبت طریقے سے ادا کریں، ہم سب مل کر. اور اگر ہمارے اختلافات بھی ہیں تو اس ملک کے مفاد کے لیے انہیں بالائے طاق رکھ کر اس ملک کے لیے ایک ہو جائیں. بہت جلد آپ کے پاس ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.